मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में हालिया इख्तिलाफात के खात्मे पर पेशरफ्त। वज़ीर-ए-आज़म और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मुलाकात कुछ देर बाद होगी। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत-ए-हाल का जायजा लिया जाएगा। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग की मुज़ाकराती कमेटियों का इजलास सदरारत नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने की। पीपल्स पार्टी वफ्द में नदीम अफजल चंद, राजा परवेज अशरफ और शहदी रहमान की शिरकत। नून लीग के वफ्द में राना सनाउल्लाह, मलिक अहमद खान और आहद चीमा शरीक हुए। इजलास में मुल्क की सियासी सूरत-ए-हाल और आइंदा ताउन की हिकमत अमली पर गौर किया गया। खैबर पख्तूनख्वा में फोर्सेस का एक्शन। 13 से 15 अक्टूबर के दौरान भारतीय हिमायत याफ्ता 34 खवारिज हलाक। शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके स्पिनवाम में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। 18 खवारिज जहन्नुम वासिल। जनूबी वज़ीरिस्तान में खुफिया इत्तलात पर एक और ऑपरेशन। फायरिंग के तबादले के दौरान 8 खवारिज मारे गए। बन्नू में तीसरी कार्रवाई के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेज ने मजीद 8 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। IHPR के मुताबिक भारतीय हिमायत याफ्ता फितना और खवारिज के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। मुल्क के चप्पे चप्पे से दहशतगर्दों का खात्मा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म का फितना और खवारिज के मुतादिद दहशतगर्दों को हलाक करने पर फोर्सेस को खिराज तहसीन। शहबाज शरीफ का कहना है मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। वफाकी वज़ीर दाखिला की भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस की सत्ताइश। दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने का आज़म। काबीना का दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में शहीद फोर्सेस के जवानों को खराज अकीदत। शोहदा के अहले खाना से मुकम्मल यकजहती का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास। अफगानिस्तान से जारी खवारिज की शरंगेज कार्रवाइयों का जायजा। इजलास में कौमी और आलमी उमूर पर तफसीली गौर। वज़ीर-ए-आज़म ने बैरूनी दौरों, मुलाकातों और इलाकाई सूरत-ए-हाल पर काबीना को एतमाद में लिया। शहबाज शरीफ ने दाखिली हालात, सिक्योरिटी चैलेंजेस और बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान की सिफारती कामयाबियों से आगाह किया। अफगानिस्तान में फितना अल-खवारिज और अल-कायदा की मौजूदगी के नाकाबिले तरदीद शवाहिद पर अक़वाम मुत्तहिदा ने भी रिपोर्ट जारी कर दी। अफगानिस्तान में सरगर्म दहशतगर्द गिरोहों की बढ़ती कार्रवाइयों पर गहरी तशवीश का इजहार। कहा, अफगानिस्तान की डी फैक्टो अथॉरिटीज़ ने दहशतगर्द गिरोहों को खुली छूट दे रखी है। दहशतगर्दा न सिर्फ अफगानिस्तान बल्कि वस्ती एशिया और दीगर ममालिक की सलामती के लिए भी संगीन खतरा बन चुके हैं। जंगजू अफगानिस्तान के 6 सूबों गजनी, हल्बन, कंधार, कुनड़, अर्जगान और जाबिल में मुतहर्रिक हैं। अफगानिस्तान में 3 नए मराकिज़ ऐसे हैं जहां अल-कायदा और फितना अल-खवारिज के दहशतगर्दों को तरबियत दी जा रही है। TTP के पास तकरीबन 6000 जंगजू मौजूद हैं और उन्हें मुख्तलिफ अक़साम के जदीद हथियारों तक रसाई भी हासिल है। की भरपूर कार्रवाई पर जंगबंदी की दुहाई। अफगानिस्तान की दरख्वास्त पर 48 घंटों के लिए सीज फायर। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान रजीम की सीज फायर की दरख्वास्त मंजूर कर ली। आर्जी जंगबंदी जुम्मा की शाम 6 बजे तक बरकरार रहेगी। वजारत खारिजा का कहना है दोनों अतराफ तामीरी बातचीत के जरिए पेचीदा मसाइल का मुस्बत हल तलाश करेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं अफगान तालिबान इस वक्त भारत के प्रॉक्सी बने हुए हैं। अफगानिस्तान सीज फायर की खिलाफ वर्जी करता रहा तो हमें जवाब देना पड़ेगा। चीन का पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान आर्जी जंगबंदी का खैर मकदम। दोनों ममालिक के ताल्लुकात में बेहतरी के लिए तामीरी किरदार अदा करने की पेशकश। चीनी वजारत खारिजा का कहना है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान मुकम्मल और देरपा जंगबंदी के लिए अमली इक़दाम करें। खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए हर मुमकिन ताउन फराहम करने को तैयार हैं। कराची पोर्ट से अफगान ट्रांजिट ट्रेड की ट्रांसपोर्टेशन रोकने की हिदायत जारी। अफगान ट्रांजिट के तमाम गेट पास मनसूख कर दिए गए। कंटेनर्स टर्मिनल्स ने गाड़ियों पर लोड कंटेनर्स को ऑफलोड करना शुरू कर दिया। फैसला कस्टम्स हाउस कराची में DG अफगान ट्रांजिट ट्रेड इजलास में हुआ। कस्टम्स जनरल ऑर्डर जारी। कोयटा और पेशावर में कस्टम स्टेशन पर मजीद कंटेनर्स खड़े करने की गुंजाइश भी खत्म। कराची पोर्ट रिपोर्ट कासिम पर क्लियरेंस रोक दी गई।
افغانستان میں طالبان رجیم کی وجہ سے پاک افغان ٹریڈ معطل، سرحدی گزرگاہیں بند کر دی گئیں۔ پاک افغان نئی سرحدی گزرگاہ کھولنے کا منصوبہ بھی منجمد۔ سفارتی ذرائع کے مطابق جھڑپوں سے قبل بادینی سرحدی کراسنگ کھولنے پر پیش رفت جاری تھی۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان 8 سرحدی کراسنگ فعال تھیں۔ کشیدہ صورتحال کے باعث ہر قسم کی آمد و رفت اور تجارت معطل ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی 18 نومبر تک حفاظتی ضمانت منظور۔ پشاور ہائی کورٹ کا وزیر اعلیٰ کے پی کو کسی بھی مقدمے میں گرفتار نہ کرنے کا حکم۔ عدالت نے متعلقہ فریقین سے جواب طلب کر لیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا کہنا ہے کہ کابینہ کی تشکیل بانی سے ملاقات کے بعد ہوگی۔ پنجاب حکومت کا انتہا پسندی میں ملوث جماعت پر پابندی کی سفارش کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت امن و امان پر غیر معمولی اجلاس۔ اشتعال انگیزی، قانون شکنی میں ملوث افراد کو گرفتار کیا جائے گا۔ پولیس افسران کی شہادت اور املاک کی تباہی میں ملوث افراد پر دہشت گردی کے مقدمات چلیں گے۔ انتہا پسندی میں ملوث جماعت کی قیادت کو 4 شیڈول میں شامل کیا جائے گا۔ جائیدادیں اور اثاثے محکمہ اوقاف کے حوالے ہوں گے۔ بینک اکاؤنٹس منجمد اور سوشل میڈیا اکاؤنٹس بند کر دیے جائیں گے۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کے خلاف کامبنگ آپریشن کا فیصلہ۔ غیر قانونی اسلحے کی فوری بازیابی کا حکم۔ شہری اپنا قانونی اسلحہ خدمت مرکز سے رجسٹرڈ کروائیں۔ اسلحہ فروشوں اور تمام ڈیلرز کے اسٹاک کا معائنہ کیا جائے گا۔ غیر قانونی اسلحہ رکھنا ناقابل ضمانت جرم قرار۔ 14 سال قید اور 20 لاکھ روپے تک جرمانہ ہوگا۔ ٹی ایل پی کے 98 کارکنوں کا جوڈیشل، 20 کا جسمانی ریمانڈ۔ پولیس نے 118 کارکنوں کو انسداد دہشت گردی عدالت لاہور میں پیش کیا۔ ملزمان کے خلاف قومی املاک کو نقصان پہنچانے اور پولیس پر حملہ کرنے کا مقدمہ درج ہے۔ پنجاب حکومت کا مرید کے واقعے پر مؤثر قانونی کارروائی کا فیصلہ۔ 2 سینئر وکلاء رانا شکیل اور چودھری خالد رشید اسپیشل پروسیکیوٹر تعینات۔ نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا۔ اسپیشل پروسیکیوٹر مذہبی جماعت کے احتجاج پر درج کیسز میں لاہور ہائی کورٹ اور اے ٹی سی میں حکومت کی نمائندگی کریں گے۔ پنجاب میں ٹی ایل پی کے پرتشدد مظاہرین کے خلاف کریک ڈاؤن تیز۔ پولیس کے مختلف شہروں میں چھاپے، 3000 سے زائد پرتشدد مظاہرین گرفتار۔ لاہور سے 340، شیخ پورہ سے 217 افراد پکڑے گئے۔ منڈی بہاؤدین سے 210، راولپنڈی سے 190، فیصل آباد سے 180 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ گجرانوالہ، سیالکوٹ اور اٹک سے بھی مظاہرین کی گرفتاریاں۔ ملزمان کے خلاف پنجاب بھر میں 76 مقدمات درج کیے گئے۔ قانون کی حکمرانی سب پر لازم ہے۔ چیف جسٹس پاکستان یاحییٰ آفریدی کا بین المذاہب ہم آہنگی اور بنیادی حقوق، ایک آئینی ضرورت کے موضوع پر سمپوزیم سے خطاب۔ مزید کہا، سب کے لیے انصاف اور احترام ضروری ہے، بروقت انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانا ہوگا۔ اسلام کا پیغام برداشت اور رواداری ہے، ہم سب نے مل کر معاشرے کی بہتری کے لیے کام کرنا ہے۔ آج کی تقریب آئین میں دیے گئے بنیادی حقوق سے استفادہ کرنے کا موقع فراہم کرے گی۔ بانی پی ٹی آئی کو جیل کی دیواروں نے ذہنی طور پر مفلوج کر دیا۔ یو ٹرن لینے اور بار بار موقف تبدیل کرنے پر ان کو شرم بھی نہیں آتی۔ آپ کی فائنل کال کو پاکستان ریجیکٹ کر چکا تو آپ کس منہ سے کال دیتے ہیں؟ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی تنقید، کہا تحریک انصاف کی بطور جماعت پالیسی ڈیلیور کرنا نہیں، انتشار پھیلانا ہے۔ خیبر پختونخوا بیڈ گورننس، کرپشن اور دہشت گردی کا مرکز بن چکا۔